उसे शुबा था कि अब सोबराज उसका पीछा नहीं छोड़ेगा। इसके पास आदमियों की कोई कमी नहीं थी। वो राजन के किसी भी आदमी को असद की निगरानी पर लगा सकता था। 9 बजे असद तैयार होकर घर से निकला तो अपने गिरदो पेश के बारे में बहुत चौकन्ना था। उसने एक करीबी कैफे में नाश्ता किया और अपने दफ्तर की तरफ रवाना हो गया। उसे शुबा हो रहा था कि उसका पीछा किया जा रहा था। काफी कोशिश के बावजूद वो अपना पीछा करने वाले को देख नहीं सका। दफ्तर में कुछ वक्त गुजार कर वो फिर बैंकॉक की सड़कों पर आ गया। वो हमारे होटल तक पहुंचने के लिए बेचैन था, लेकिन ओहाम और वसवसों ने उसे घेरा हुआ था। उसे अपने पीछे आने वाले हर आदमी पर सोबराज का मुखबर होने का शुबा हो रहा था। वो बैंकॉक में अपनी पोस्टिंग के आखिरी आयाम गुजार रहा था। इसका माजी बिल्कुल बेदाग था। उसे खौफ था कि सोबराज का कोई आदमी उसका पीछा करता हुआ मुझ तक पहुंच गया तो उसका मुंह काला हो जाएगा। वो अपने महकमे में किसी को मुंह दिखाने के काबिल नहीं रहेगा। वो देर तक पैदल शहर की सड़कें नापता रहा। टैक्सी, बसों और टुक टुक में सफर किया। जब उसे पूरी तरह यकीन हो गया कि उसका ताक़ुब नहीं किया जा रहा था तो उसने एक सरदार जी के होटल से हमारे लिए कुछ हलाल खाने खरीदे और हमारी तरफ आ गया। हुई ताखीर तो कुछ बायसे ताखीर भी था। मैंने उसकी पूरी कहानी सुनने के बाद मुस्कुरा कर कहा, तुम अपने चक्रों में उलझे हुए थे और यहाँ मेरा दम निकला जा रहा था कि तुम कहाँ रह गए। सोबराज को अपने दरवाजे पर देखकर मेरे होश उड़ गए थे। ये मेरे मुकद्दर की सितम ज़रीफ़ी थी कि एक मफरूर मुल्ज़िम बल्कि मुजरिम मुझसे मदद का तलबगार था और मैं इसका कुछ नहीं बिगाड़ सकता था। ये इतलात दिलचस्प और सनसनीखेज हैं। जब वो तुम्हारे पास आया तो सिर्फ एक वाक़या रुनमा हुआ था और राजन शहर में नहीं था। 11 बजे से पहले राजन वापस आ चुका था। जब चारों बमों के धमाके हुए तो वो गोल्डन ड्रैगन में था। तुम्हें ये सब कैसे मालूम हुआ? उसने हैरत से पूछा। मैं चाउफान के साथ शहर में घूम रहा था। उसके आदमी खबरें पहुंचा रहे थे। आज वो दोनों पागल हो जाएंगे। शहर में भटकने के दौरान में मैंने राजन के 3 ठिकानों का हाल देखा है। वहां भीड़ लगी हुई थी और तबाही के आसार बाहर तक नुमाया थे। मुझे शुबा हो रहा है कि चाउफान ने हमारे साथ गलत बयानी की है। इसके फराम किए हुए बम ज्यादा ताकतवर थे, गजाला ने कहा। सही मकाम पर 2 पाउंड के बारूदी धमाके इससे ज्यादा तबाहकुन हो सकते हैं, असद ने उसे समझाया। इस बारे में चाउफान को झूठ बोलने की जरूरत नहीं थी। असल बारूदी बम और पटाखे की तबाहकारी में बहुत फर्क होता है। गजाला को नुक्ता समझाते ही असद मेरी तरफ मुतवज्जा हो गया। अभी तुमने चाउफान की लाई हुई खबरों का जिक्र किया है। मुझे चेक करना होगा कि राजन की वापसी के बारे में उसकी लाई हुई इतला में कितनी सदाकत है। इस खबर की सच्चाई सामने आ चुकी है। मैंने उसे आगाह किया। सोबराज ने बेध्यानी में उसे सोबराज के फोन के बारे में बताते बताते मुझे अचानक याद आ गया कि सोबराज ने वो फोन डैनी को किया था जो कराची में बैठा हुआ था, और मैं डैनी नहीं अली अहमद था जिसे असद की शनासाई थी। रवानी में मैं अपनी बात पूरी करता चला जाता तो असद के सामने मेरा दोहरा रूप लम्हा भर में बेनकाब हो जाता। मेरे लिए यह बताना मुहाल हो जाता कि सोबराज ने यकायक अली अहमद से कैसे राब्ता कर लिया था, और अगर उसने डैनी को फोन किया था तो मुझे उसका इल्म कैसे हुआ। गनीमत था कि मुझे वो पेचीदगी बर वक्त याद आ गई थी और मैंने अधूरी बात खत्म कर दी। हाँ, बात पूरी करो। तुम राजन और सोबराज के बारे में क्या बता रहे थे? असद ने मुझे खामोश पाकर मुतजस्सिस अंदाज में टोक दिया। मैंने लम्हा भर के लिए सोचा बात वहीं से शुरू होना चाहिए थी जहाँ छोड़ी गई थी। फिर मैंने इत्मीनान से कहा, सोबराज ने कुछ देर पहले राजन के साथ बेबी क्लब का चक्कर लगाया था। तुम ये बात बताते बताते क्यों रुक गए थे? उसने हैरत से पूछा। सोच रहा था कि इस इतला पर तुम फिर एक एतराज जड़ दोगे। इसमें एतराज की क्या बात है? मैं बिला वजह किसी बात पर शक नहीं करता, मगर यह बात मशकूक हो सकती है क्योंकि मुझे यह इतला भी चाउफान ने दी है। मैंने बेखतर उसका नाम ले डाला। मुझे अंदाजा था कि मुस्तकबिल करीब में इन दोनों की मुलाकात होने का कोई इम्कान नहीं था। वो बिला वजह तुमसे झूठ नहीं बोलेगा, असद ने वजाहत की। सुनी सुनाई खबर की सदाकत मशकूक हो सकती है। अगर उसने इन दोनों को अपनी आंखों से बेबी क्लब के आसपास देखा है तो हमें इस बात पर यकीन कर लेना चाहिए। मैं हंस दिया। तुम कहते हो तो यकीन के लेता हूँ। अपनी जुबान की जरा सी लग़ज़िश को संभालने के लिए मुझे असद से कई झूठ बोलना पड़ गए। गनीमत यह था कि मेरी हाजिर दिमागी की वजह से बात संभल गई। मैं डैनी और अली अहमद के दोहरे किरदार का राजफाश होने की सूरत में टान बर्नार्ड की खफगी के बारे में परेशान था। असद से बात होने के बाद मुझे अंदाजा हो चुका था कि इस मामले में भी वो भी हिस्सास था। इसने बहस करने की बजाय बज़ाहिर मेरी बात मान ली थी, लेकिन मैंने ये नोट कर लिया था कि वो पूरी तरह मुतमईन नहीं हुआ था। ये शक उसके दिल में जन्म ले चुका था कि मैंने जलाल की मिली भगत से अली अहमद का नाम इख्तियार करके बैंकॉक में अपने हरीफों के साथ हलीफों को भी चकमा देने की कोशिश की थी। अब तुम्हारा क्या प्रोग्राम है? कुछ देर के तवक्कुफ के बाद असद ने पूछा। मैं इंतजार करूंगा और हालात के धारे का जायजा लूंगा। मुझे महसूस हो रहा है कि यहाँ आते ही वाकयात रुनमा होने की रफ्तार बहुत तेज हो गई है। अब हमें सोच समझ कर आगे बढ़ना होगा, मैंने जवाब दिया। देखा जाए तो असल किस्सा कल रात से शुरू हुआ है। गोल्डन ड्रैगन का मुहाफिज तुम्हारे आड़े न आया होता तो रात खामोशी से गुजर जाती। आज सुबह शहर में 4 के बजाय 5 धमाकों से हमारे काम का आगाज होता।
ये धमाके अचानक नहीं हुए, इसके लिए खास से पापड़ बेलने गए हैं। सबसे बड़ा पापड़ डान था, जिसे तुमने बेला है। वह हंसते हुए बोला, डान काबू में ना आता तो ये सब नहीं हो सकता था। मैं यही कह रहा हूँ, हमें शुरू से रुनमा होने वाले वाकयात पर निगाह रखनी चाहिए। तुम्हारे जरिए डान का नाम सामने न आया होता तो अभी तक हम तीनों ज़हनी वर्जिशें कर रहे होते, दुश्मनों का बाल भी बीका ना हुआ होता। इस वक्त वो बदहवास हैं, इन्हें संभलने का मौका दिए बगैर हमको अगला वार कर गुजरना चाहिए। वो भारी नुकसान उठाकर बलबला कर रह जाएंगे। मैं तुम्हारा हम ख्याल हूँ, सवाल यह है कि अगला वार कहाँ और कैसे किया जाए। असद खामोश हो गया, इसके पास मेरे सवाल का कोई जवाब नहीं था। हमें यहाँ बसने वालों से कोई पुरखाश नहीं है। इसे खामोश पाकर मैंने नासिहाना लहजे में दोबारा बात शुरू की। हमने अब तक यहाँ जो कुछ किया है वो सोबराज के खिलाफ किया है। ये दुरुस्त है कि हमारी कार्रवाई में डान बर्नार्ड के मुंतकिमाना जज्बात हावी रहे हैं, लेकिन हमारा हदफ तब्दील नहीं हुआ। हम सिर्फ और सिर्फ सोबराज और उसके सरपरस्त की सरकोबी करना चाहते हैं और इसी राह पर आगे बढ़ रहे हैं। इसमें कोई झूठ या मुबालगा नहीं है। अब इन वाकयात को मकामी इंतजामिया और थाई आवाम की नज़रों से देखो, बात वाज़ेह हो जाएगी। असल पस मंजर तारीकी में है। मैंने आज शहर की खाक छानते हुए अपने कानों से सुना है कि बैंकॉक वाले इन वाकयात को दहशतगर्दी करार देकर अपनी नफरत जाहिर कर रहे हैं। इसलिए अब हमारा रुख जाना जरूरी है। हमें देखना होगा कि सरकार क्या कहती है, राजन किस नतीजे पर पहुंचता है, वो किस किस्म की पेशबंदियां करते हैं। ये सब पहलू सामने आ जाने के बाद हम अपनी मनसूबा बंदी कर सकते हैं। हाँ, आज वो बेखबरी में मारे गए, इन वाकयात ने उन्हें होशियार कर दिया है। अब हर तरफ वो अपना जाल बिछा देंगे। उसने मेरी तायद की। हमने अपने दुश्मन की बेखबरी में उस पर होलनाक वार किया था और जंगी इस्तिलाह के मुताबिक पहल करने का फायदा उठाने में कामयाब हो गए थे। अगले मरहले में हमें शदीद मुज़ाहमत और दुश्वारियों का सामना करना पड़ता। हमारी अवलीन कामयाबी के साथ सब कुछ बहुत बुरी तरह उलझ कर रह गया था। असल खराबी की इब्तिदा इस वक्त हुई थी जब मुझे नागुज़ीर हालात में अपनी अंगूठी के शोबदे को इस्तेमाल करना पड़ा था। अंगूठी के इस्तेमाल के नताज पर मैं असद से खुलकर बात नहीं कर सकता था। यह गनीमत था कि सोबराज से होने वाली गैर मुतवक्का मुलाकात में उसे बहुत सी अहम बातों का बराह रास्त इल्म हो गया था। इनमें यह नुक्ता सर फहरिस्त था कि सोबराज डैनी को मुहाफिज का कातिल करार दे रहा था और उसे पूरा यकीन था कि डैनी बैंकॉक आ चुका था। हम तीनों देर तक सर जोड़े इन मसाइल में सर खपाते रहे। असद की दानिश में यह बहुत अच्छी बात थी कि सोबराज अपने हकीकी दुश्मनों को भूल कर डैनी के फिराक में लगा हुआ था। उसकी सारी तवज्जो एक बड़े दुश्मन की तलाश पर मरकूज थी। उससे हमको कुछ आसानियां मिल सकती थी। इस दौरान में मैंने उसे बैंकॉक के 2 मोतबर अंग्रेजी अखबारों के नाम मालूम कर लिए जिनके जरिए हमें शहर की खबरें मिल सकती थी। मेरे पास कराची का मोबाइल फ़ोन था और जो दूर दराज राब्तों के बहुत मौजूद था। मैं बैंकॉक में किसी को फ़ोन करने के लिए इसके इस्तेमाल को बेजात तसव्वुर करता था। वो मसला असद के सामने आया तो वो इसी वक्त मुझे अपने साथ लेकर नीचे उतरा और होटल की शॉपिंग आर्केड की एक दुकान में मेरे कमरे का नंबर बताकर खड़े खड़े एक नया मोबाइल फ़ोन नंबर कनेक्शन समेत खरीद लिया, जिसमें कार्ड के इस्तेमाल की सहूलत की वजह से बिलिंग का कोई बखेड़ा नहीं था। इन दिनों फ़ोन और कनेक्शन कराची के मुकाबले में बहुत सस्ते थे। हम वापस कमरे में पहुंचे तो खाने का वक्त हो चुका था। रूम सर्विस से कराकरी तलब करके हम तीनों ने असद के लाए हुए लजीज खानों से पूरा इंसाफ किया। मजीद कुछ देर हमारे साथ बैठने के बाद वो वापस चला गया। उसके जाते ही गजाला ने टेलीविज़न खोलकर एक अंग्रेजी चैनल लगा लिया। टेलीविज़न पर केबल से आने वाले प्रोग्रामों पर मेहनत करके उसने वो अकलौता चैनल दरियाफ्त किया था जिस पर बेशतर औकात में अंग्रेजी फिल्में और गाने के प्रोग्राम आते रहते थे। इसी के साथ अंग्रेजी में मुल्की खबरें भी सुनाई और दिखाई जाती थी। इस वक्त टेलीविज़न पर एक फिल्म चल रही थी। गजाला ने आवाज़ धीमी कर दी। मैं अच्छी तरह शिकम सेर होने के बाद गनुदगी की लहर महसूस कर रहा था। कपड़े तब्दील करके बिस्तर पर दराज हो गए और आंखें मूंद ली। मुझे लेटे हुए चंद मिनट भी नहीं गुजरे थे, होटल के फ़ोन पर चाउफान की कॉल आ गई। मास्टर क्या कर रहे हो? मेरी आवाज़ सुनते ही उसने बेतकल्लुफ़ी से पूछा। सर केवल खड़ा होकर दुनिया की बेसबाती पर गौर कर रहा हूँ, मैंने संजीदगी से कहा। बुद्धा यही काम बैठ कर किया करते थे। इस मशक से फारिग होकर बड़े आदमी को फ़ोन कर लेना, वो तुमसे बात करना चाहता है। क्यों, खैरियत तो है? वो हदायत सुनकर मेरे कान खड़े हो गए। मैं कुछ नहीं कह सकता, उसने अभी अभी मुझे मुख्तसर सी हदायत दी है। वो किस नंबर पर मिलेगा? मैंने गैर इरादी तौर पर सवाल किया। ये तुमको मालूम होना चाहिए। मेरा ख्याल है कि मोबाइल नंबर तुम्हारे पास हो तो वही बेहतर रहेगा। मेरे पास उसके सब नंबर मौजूद हैं। यह कहकर मैंने फ़ोन बंद कर दिया। डान की तरफ से मिलने वाले इस पैगाम ने मेरे दिलो दिमाग में हलचल सी मचा दी थी। मुझे डर था कि वो मेरे हाथों सरजद होने वाले कत्ल पर मेरी सर्जिश करेगा। आपको उसे फ़ोन कर लेना चाहिए। मुझे मुतफक्किर देखकर गजाला ने धीरे से मशवरा दिया। वो कुछ कहे तो आपको खामोशी से सुन लेना चाहिए। मेरा अंदाज़ा है कि डान नायाब नस्ल का आदमी है। इसके हाँ में हाँ मिलाना आपके लिए सूदमंद रहेगा। हैरत है कि तुमने उसे देखे बगैर ये अंदाज़ा लगा लिया।
میں نے دوبارہ اسے ملنے کے بعد بالکل یہی رائے قائم کی تھی۔ وہ اول درجے کا اناپرست انسان ہے، میں نے خوش ہو کر کہا۔ میں آپ کے ساتھ رہتی ہوں، یہ سب میں نے آپ ہی سے سیکھا ہے۔ میری انا کو ابھارنے کی کوشش نہ کرو، میں ڈان نہیں ہوں، میں نے مسکرا کر جواب دیا اور اپنے نئے موبائل فون پر ڈان کا نمبر ملانا شروع کر دیا۔ ڈان سے فون پر وہ میرا پہلا رابطہ تھا۔ میری آواز شاید اس کے لیے اجنبی ہوتی۔ میں نے سلسلہ ملانے کے بعد اس کی آواز سنتے ہی اپنا تعارف کرانا ضروری سمجھا۔ ڈان، میں علی بول رہا ہوں، میں نے دھڑکتے ہوئے دل کے ساتھ کہا۔ شاندار۔ اس کا پہلا لفظ میری ہر تشویش رفع کرنے کے لیے کافی تھا۔ وہ کہہ رہا تھا، تم نے میرا دل خوش کر دیا، بہت شاندار طریقے سے اپنے کام کا آغاز کیا ہے۔ نکارے پر چوٹ پڑ چکی ہے، دشمن کو للکار آ گیا ہے، اس کی صفوں میں ہلچل مچ گئی ہے۔ میں تمہاری اعلیٰ ظرفی اور اس عزت افزائی پر ممنون ہوں۔ میں نے کچھ بھی نہیں کیا، یہ سب تمہارے دیے ہوئے آدمیوں کا کمال ہے۔ تمہیں نہیں معلوم کہ تم نے کیا کیا ہے۔ تم نے یہاں آ کر مرداروں کو حوصلہ دیا ہے۔ 2 برسوں سے یہی بینکاک تھا اور یہی چاوفان تھا۔ مجھے حسرت تھی کہ کوئی چھوٹا راجن کو للکارے، مگر کسی مائی کے لال میں اتنی ہمت نہیں تھی۔ تم نے آتے ہی سب کچھ بدل دیا۔ ہاتھ پیر اور ہتھیار سب کے پاس ہوتے ہیں، حوصلہ کسی کسی میں ہوتا ہے۔ مجھے آج بہت خوشی ہے کہ اپنے بدترین دشمن سے لڑانے کے لیے تمہارا انتخاب کر میں نے غلطی نہیں کی۔ تم کس ملک کے رہنے والے ہو؟ ابتدا سے اس وقت تک ڈان نے میرے ماضی اور وطن کے بارے میں ایک لفظ بھی نہیں پوچھا تھا۔ اس بارے میں وہ اس کا پہلا سوال تھا۔ میں نے کہا، پاکستان سے آیا ہوں۔ اس مٹی کو میرا سلام جس سے تم جیسے جیدار جنم لیتے ہیں۔ اپنے دشمن کو بہت بڑی ذک پہنچانے پر ڈان اس وقت بہت زیادہ جذباتی ہو رہا تھا۔ پتھر کی سخت اور درندوں سے زیادہ شفاف نظر آنے والے سرد مہر ڈان سے مجھے اتنی حوصلہ افزائی ملنے کی امید نہیں تھی۔ ڈان، یہ تمہاری محبت ہے، ورنہ میں اس ستائش کے قابل نہیں ہوں۔ میں نے اپنے وطن کو سلامی ملنے پر جذبات سے مغلوب آواز میں کہا۔ علی میرے بچے، تم میرے سینے میں بھڑکتی ہوئی انتقام کی آگ کو ٹھنڈا کرو گے۔ جب سے مجھے گولڈن ڈریگن والے واقعے کی خبر ملی تھی، میں تم سے بات کرنے کے لیے بے چین تھا۔ دشمن کے گڑھ میں گھس کر اس کے ایک موذی آدمی کو مارنا اور پھر مکھن میں سے بال کی طرح صاف نکل آنا ہر ایک کے بس کی بات نہیں ہے۔ اس کے لیے دل گردے کی ضرورت ہوتی ہے۔ وہاں تمہاری لاش بھی گر سکتی تھی۔ پھر آج حد ہو گئی۔ چھوٹا راجن کا بہت کچھ تباہ و برباد ہو گیا۔ اس میں صرف 2 آدمی مرے ہیں۔ ان کا وقت پورا ہو چکا تھا۔ انہیں دنیا کی کوئی طاقت نہیں بچا سکتی تھی۔ یہ آنے والا وقت بتائے گا کہ وہ کتنے گنہگار تھے۔ میری کوشش ہوگی کہ میں اس لڑائی کے ہر مرحلے میں تمہاری توقعات پر پورا اترتا رہوں۔ 12 گھنٹوں میں بہت کچھ ہو گیا، اب ذرا آرام کرو۔ تم نے چھوٹا راجن کا دماغ الٹ دیا ہے، وہ پاگل کتے کی طرح اپنے آدمیوں پر برس رہا ہے۔ ان لوگوں نے بینکاک میں بربریت کا بازار گرم کر دیا ہے۔ وہ لوگوں کو اٹھا رہے ہیں، بے رحمی سے مار رہے ہیں۔ انہیں ایسے لوگوں کی تلاش ہے جنہوں نے سازش میں ان کے دشمنوں کا ساتھ دیا ہو۔ 2-3 روز تک یہ سب ہوتا رہا تو یہاں کی زیر زمین دنیا میں چھوٹا راجن کے خلاف بغاوت ہو جائے گی۔ لوگ اس کے آدمیوں کو پیٹنا شروع کر دیں گے۔ اس کی ہوا اکھڑ جائے گی۔ کرانٹ اور کم کوٹان اس وقت اپنی 2 برس کی بھڑاس نکال رہا تھا۔ اسے دیکھ کر میں نے سوچا تھا کہ وہ کبھی اپنی زبان سے کوئی فالتو یا غیر ضروری لفظ ادا نہیں کرتا ہوگا۔ اس نے بے تکان بول کر مجھے حیران کر دیا تھا۔ وہ وقت بہت قریب ہے جب تمہارا حریف شہر کے بازاروں میں ذلیل اور رسوا ہوگا۔ میں نے ڈان کی باتوں پر گرہ لگائی۔ تم دل لگا کر اسی بے جگری سے اپنا کام کرتے رہو، رفتہ رفتہ تمہیں بینکاک کا ڈان بنا دوں گا۔ ابتدائی کامیابیوں پر ڈان کی آنکھوں میں سحر آفرین خواب اترنا شروع ہو گئے۔ کسی کے مجال نہیں ہوگی کہ تم سے نظریں چار کر سکے۔ مجھے تمہارا تابناک مستقبل صاف نظر آ رہا ہے۔ اس وقت بھی تم مجھے اپنا بےدام غلام پاؤ گے۔ میں نے ڈان کے دل کی بات کہہ دی۔ تم بہت سعادت مند اور بامروت لڑکے ہو، میں تمہاری قدر کرتا ہوں۔ میں اس کی چاپلوسی کر رہا تھا اور وہ میری تعریفیں کرتا جا رہا تھا۔ اسے میرے ایسے خاص گنوا دیے تھے جن کے وجود سے میں خود بھی بے خبر تھا۔ اجازت ہو تو میں ایک سوال کر لوں؟ میں نے گفتگو کے اختتامی لمحات کا ادراک کرتے ہوئے بہت رسانیت کے ساتھ کہا۔ بولو۔ ڈان کی آواز میں تحکم سے مٹایا۔ آج تم نے میری بہت عزت افزائی کی ہے۔ تم سے بات کر کے مجھے نیا حوصلہ ملا ہے۔ اجازت ہو تو میں کبھی کبھی تم کو فون کر لیا کروں؟ میں نے اجازت سے کہا۔ میرے پاس آنے پر اور غیروں کے سامنے میرا نام لینے پر پابندی ہے۔ فون ہر وقت کر سکتے ہو۔ ذہین اور دلیر لوگوں سے بات کر کے مجھے خوشی ہوتی ہے۔ میں تمہارا شکر گزار ہوں، میں نے مؤدب لہجے میں کہا۔ ڈان سر سے پیر تک اپنی بڑائی کے نشے میں غرق تھا۔ وہ اپنے ہم عصروں اور ساتھیوں کے سامنے جو کچھ بھی نہیں کہہ سکتا تھا اسے مجھ سے کہہ ڈالا تھا۔ اس کے دل و دماغ میں کھولتے ہوئے لاوے کا ابال ٹھنڈا ہو چکا تھا۔ اس نے فون بند کر دیا۔ معلوم ہوتا ہے کہ ڈان آپ سے بہت زیادہ متاثر ہو گیا ہے، غزالہ نے شوخی سے کہا۔ اسے بات کرتے ہوئے آپ کے چہرے پر بار بار سرخی تیر رہی تھی۔ وہ ایک زوال پذیر بدمعاش ہے۔ میرے ذریعے اسے اپنے سنہرے دن لوٹتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ وہ دل کھول کر میری کارکردگی کی تعریفیں کر رہا تھا اور آپ بہت ہوشیاری سے اسے مزید اکسا رہے تھے۔
یہ میری مجبوری ہے، اسے خوش رکھ کر ہی میں صوبراج کا کام تمام کر سکتا ہوں۔ بیچارے ران کو صوبراج کے نام کی ہوا بھی نہیں لگی ہے۔ وہ سمجھ رہا ہے کہ آپ کا نشانہ صرف راجن ہے۔ اصل قصے کا پتہ چلے گا تو اس کے دل پر کیا گزرے گی۔ اسے الہام نہیں ہو سکتا، یہاں تمہارے اور اسد کے سوا کسی کو اندر کی اس کہانی کا علم نہیں ہے۔ تم دونوں اسے کچھ بتانے سے رہے۔ اس وقت تک حالات انتہائی غیر متوقع طور پر صحیح رخ پر جا رہے تھے۔ آثار بتا رہے تھے کہ یوں ہی چلتا رہا تو ہم بہت جلد صوبراج اور راجن پر ہاتھ ڈالنے میں کامیاب ہو جائیں گے۔ وقت دھیرے دھیرے گزرتا رہا۔ ٹیلی ویژن مسلسل کھلا ہوا تھا۔ اسکرین پر میوزک کے نام پر نیم برہنہ لڑکیوں کی اچھل کود کا سلسلہ جاری تھا۔ غزالہ نے ریموٹ سے آواز بند کی ہوئی تھی۔ ہم خبروں کے انتظار میں وہ سب دیکھنے پر مجبور تھے۔ اس دوران میں ایک مرتبہ خبروں کی باری آئی۔ چند منٹ کے قلیل عرصے میں اختصار کے ساتھ اہم خبریں سنائی گئیں، جن میں بینکاک میں مذہبی انتہا پسندوں کی دہشت گردی میں 2 افراد کی ہلاکت کی خبر شامل تھی۔ وہ کوئی نئی بات نہیں تھی۔ دھماکوں میں 2 افراد کی ہلاکت کی خبر ڈان برنارڈ سے پہلے ہی مل چکی تھی۔ اس میں ایک پہلو حیرت ناک تھا۔ ٹیلی ویژن کے اس خبری نشریے میں دھماکوں کو مذہبی انتہا پسندوں سے منسوب کیا گیا تھا۔ وہ 100% سرکاری نظریہ تھا۔ میں یہ سمجھنے سے قاصر تھا کہ وہ نظریہ کس بنیاد پر قائم کیا گیا تھا۔ تقریباً 1 گھنٹے بعد تفصیلی خبروں کی باری آ گئی۔ اس نشریے میں وہ خبر دوسرے نمبر پر تھی۔ اس میں بتایا گیا تھا کہ انتہا پسند دہشت گردوں نے بینکاک کے 4 معروف تفریحی مقامات پر طاقتور ٹائم بموں سے ایک ہی وقت میں دھماکے کر کے یہ پیغام دیا تھا کہ ملک بھر میں بڑھتی ہوئی بہرہ روی کو روکنے کے لیے ایسے ٹھکانوں کو بند کر دیا جائے جو ملک میں سیاحت کے فروغ کے لیے ناگزیر تھے۔ انتظامیہ پوری سرگرمی سے مجرموں کی تلاش میں مصروف تھی۔ میں حیران تھا کہ حکام نے یہ بات سرے سے نظر انداز کر دی تھی کہ وہ 4 ٹھکانے راجن کی ملکیت تھے اور انہیں کسی ذاتی مخاصمت کی وجہ سے نشانہ بنایا گیا تھا۔ انہوں نے واقعات کا رخ کسی اور طرف موڑ دیا تھا۔ اس خبر نامے میں گولڈن ڈریگن میں پیش آنے والے واقعے کا کوئی ذکر نہیں تھا۔ اسے مقامی نوعیت کا واقعہ قرار دے کر نظر انداز کر دیا گیا تھا، یا پھر وہ خبر اس سے پہلے نشر ہو جانے کی وجہ سے اپنی افادیت کھو بیٹھی تھی، یا پوری کہانی بدلی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ میں نے ٹیلی ویژن آف کر کے فکر مندی سے کہا، راجن کا ذکر سرے سے غائب کر دیا گیا ہے۔ مجھے یہ بھی راجن کی چال معلوم ہو رہی ہے، غزالہ نے سوچتے ہوئے جواب دیا۔ اس کی ساکھ کے لیے اصل خبر تباہ کن ثابت ہو سکتی تھی۔ کوئی سورما اپنی بدقسمتی سے کسی کے ہاتھوں پٹ چاہتا ہے تو اس واقعے کی تشہیر پسند نہیں کرتا، اسے دوسروں کو سرکشی کی ترغیب ملتی ہے۔ انتظامیہ نے راجن کی اس مصلحت کوشی سے فائدہ اٹھایا ہے اور سارا ملبہ حکومت کے مخالف گروپوں پر ڈال دیا ہے۔ یہاں آج کل کئی گروپوں نے سر اٹھایا ہوا ہے، واحد دن کوئی نہ کوئی دہشت گردی کرتے رہتے ہیں۔ انتظامیہ نے اس واقعے سے فائدہ اٹھا کر انہیں بدنام کرنے کی کوشش کی ہے۔ تم یہاں کے سیاسی حالات پر کب سے نظر رکھنے لگی؟ میں نے اس کے تجزیے پر اپنی حیرت ظاہر کرتے ہوئے کہا، مجھے سیاست سے کوئی دلچسپی نہیں ہے، اخبار شوق سے پڑھتی ہوں۔ اس بارے میں کئی مہینوں سے خبریں آ رہی ہیں جنہیں پاکستانی اخبارات نمایاں طریقے سے شائع کرتے ہیں۔ مجھے پورا یقین ہے کہ راجن کی ملی بھگت سے انتظامیہ نے ان واقعات سے سیاسی فائدہ اٹھانے کی کوشش کی۔ وہ غزالہ کی اپنی رائے تھی جس سے اختلاف کرنا دشوار تھا۔ میری نظر ان واقعات کے دوسرے پہلو پر بھی تھی۔